मैं पास्टर अजमल चुगताई, चेयरमैन ओवरसीज क्रिश्चियन कम्युनिटी यूके और एशियन कम्युनिटी पास्टर न्यू टेस्टामेंट चर्च ऑफ गॉड बर्मिंघम, मैं आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूं। और इसके साथ साथ मैं ओवरसीज पाकिस्तानी क्रिश्चियन कम्युनिटी की तरफ से रेडियो आपकी आवाज़ यूके का शुक्रिया अदा करता हूं, जिन्होंने आज मुझे ये मौका दिया कि मैं क्रिसमस के तौलक से और उसके साथ जो कोरोना वायरस के यूके के अंदर हालात चल रहे हैं, इन पर जो है कुछ कह सकूं, कुछ बोल सकूं। तो मैं पास्टर अजमल चुगताई आप सबकी खिदमत में सलाम पेश करता हूं और मैं ये बताना चाहता हूं कि आजकल हम जो हैं कोरोना वायरस के और इस एपिडेमिक की वबा से जो है वो गुजर रही हैं। ऐसे में जो क्रिसमस की खुशियां हैं, ये उन सालों की खुशियों से ज़रा हट के है, क्योंकि हर साल हम सदियों से ये देखते आए हैं कि इन दिनों में क्रिसमस के मौका पर बहुत सारे रंगारंग प्रोग्राम होते हैं, बहुत सारी तकरीबात जो है वो मुनक्कद की जाती हैं चर्चेस के अंदर, गवर्नमेंट की सतह के ऊपर, प्राइवेट सेक्टर में, कम्युनिटी के अंदर। लोग एक दूसरे को मुख्तलिफ जो इवेंट है, मुख्तलिफ जो प्रोग्राम है, उन पर एक दूसरे को मदऊ करते हैं। खुदावंद यीशु मसीह के इस यौम वलादत को बड़े जोश और ख़ुशी के साथ जो है मनाया जाता है। लेकिन इस दफ़ा क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से और लॉकडाउन होने की वजह से और सोशल डिस्टेंस होने की वजह से इस साल का जो ये क्रिसमस है, ये गुजरे जो बीत गए साल हैं या सदियां हैं, उनसे थोड़ा सा मुख्तलिफ है, थोड़ा से हट के है। लेकिन जो यीशु मसीह से मोहब्बत करते हैं, जो यीशु मसीह के फॉलोवर हैं, जो यीशु मसीह को अपना नजात दहिंदा तस्लीम करते हैं, वो ये खुशियाँ उसी तरीके के साथ जो है वो मना रही हैं। मैं क्रिसमस के तौलक से एक पैगाम देना चाहता हूँ। क्रिसमस जिसे आज दुनिया के सातों बड़े आज़म में मनाया जा रहा है, क्रिसमस का आगाज़ आज से 2000 साल पहले हुआ और यीशु मसीह जो खुदा के इकलौते बेटे हैं, वो खुदा की मर्जी के मुताबिक और पुराना अहदनामा ओल्ड टेस्टामेंट की पेशन गोइयों के मुताबिक, खुदा के प्लान के मुताबिक आज से 2000 साल पहले शरीयत की किताबें इस बात की गवाही देती हैं, बाइबल की जो ओल्ड टेस्टामेंट है और बाइबल मुकद्दस में ये सारी पेशन गोइयां मौजूद है कि यीशु मसीह की पैदाइश से पहले, उनके पैदा होने से 700 साल पहले यसाया नबी ने यीशु मसीह के पैदा होने का और इस बात के बारे में बताया था। हम यसाया की किताब में अगर देखते हैं, यसाया की किताब उसके 7 बाब के अंदर हम देखते हैं कि यूं लिखा गया है, लेकिन खुदावंद आपको एक निशान जो है बख्शेगा। देखो, एक कंवारी हामला होगी और बेटा जनेगी और उसका नाम इमानुएल रखेगी। और इमानुएल के जो मीनिंग है वो खुदावंद आपके साथ के हैं। तो मेरे अजीजों, यीशु मसीह खुदावंद की पेशन गोइयों के मुताबिक पुराने अहदनामा यानी ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर मीका नबी ने यीशु मसीह की जो है वो पेशन गोई की, यसाया नबी ने की। खुद खुदा ने बागे अदन के अंदर जब आदम और हवा को बनाया तो खुदा ठंडे वक्त में उनके साथ आकर बातें किया करता था। जब हम कलाम मुकद्दस में पैदाइश की किताब उसके 3 और 2 अबवाब को पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि खुदावन जो आदम और हवा थे उनसे आकर बागे अदन में बातें किया करता था। और जब खुदा ने उन दोनों को बागे अदन में हर चीज़ का जो है इख्तियार दे रखा था, लेकिन एक दरख्त जिसे हयात का दरख्त, जिसे नेक और बद का दरख्त कहते हैं, खुदा ने उससे मना फरमाया था कि इस दरख्त से ना फल खाना, जिस दिन तुमने खाया
उस दिन तुम मर जाओगे। मेरे अजीजों, मैं ये बताना चाहता हूं कि इब्लीस शैतान जो उस वक्त भी खुदा के वो लोग जिन्होंने खुदा को रूबरू देखा, जिन्होंने खुदा से गुफ्तगू की, जिनके साथ खुदा वक्त गुजारता था, उस वक्त वो हमारी पहली माँ यानी अम्मा हवा की जिंदगी में आया और उसे उस फल के खाने पर मजबूर किया, और अम्मा हवा ने उस इब्लीस के बहकावे में आकर उस फल को खाया और उसके बाद अपने खामंद यानी हजरत आदम को भी दिया। और जब दोनों ने वो फल खाया जो खुदा ने ममनू किया था, जो खुदा ने मना फरमाया था, उन दोनों की आंखें खुल गई और उन्होंने क्या महसूस किया? खुदा के कलाम के मुताबिक कि वो दोनों नंगे हैं, और उन्होंने अपने आप को नंगा पाया और फिर छुपकर पत्तों और दरख्तों के पीछे छुपकर उन्होंने पत्तों के साथ अपनी लुंगियां बनाकर जो है अपने आप को, अपने बदनों को ढांपा। और जब खुदा अपने वक्त के मुताबिक, जो खुदा ने वक्त मुकर्रर रखा था, उसके मुताबिक खुदा बागे अदन में आया और खुदा ने आदम को आवाज मारी, ए आदम तू कहाँ है? तो आदम ने कहा, खुदावन मैं यहाँ हूं, मैं नंगा हूं। खुदावन ने पूछा कि तुझे किसने बताया है कि तू नंगा है? उसने कहा, खुदावन ये जो औरत तूने मेरी पसली में से लेकर, इस औरत को जो तूने मेरे लिए बनाया और मुझे मुहैया किया, इस औरत ने शैतान इब्लीस अजदहा सांप के चक्कर में आकर खुद भी वो फल खाया और मुझे भी खाने को दिया। तो जब मैंने खाया तो मेरी आंखें खुल गई, जिससे खुदा को रंज हुआ, खुदा को दुख हुआ। मेरे अजीजों, हम उसी वक्त खुदा की नजरों से छुपते हैं जब हम गुनाह को अपनी जिंदगी में शामिल कर लेते हैं, जब हम कोई किसी किस्म का गलत काम करते हैं, जब हम किसी को कत्ल कर देते हैं, किसी से झूठ बोलते हैं, कोई गलत काम करते हैं और कोई नाफरमानी करते हैं। और इसी तरह से जब इन दोनों ने खुदा के हुक्म को तोड़ा, खुदा की हुक्म अदुली की, तो खुदा को सख्त रंज हुआ, खुदा को सख्त दुख पहुंचा, क्योंकि खुदा कलाम में लिखा है कि इनसे रूबरू बातें किया करता था। ये वो लोग हैं जिन्होंने खुदावन को रूबरू देखा, जो आसमानी खुदा है, जो पैदा करने वाला खुदा है, जो खाल के कायनात है, जो माल के कायनात है, जो कुल कायनात को चलाने वाला है, जो आसमान और जमीन का खालिक और मालिक है। इस खुदावन को इन्होंने रूबरू देखा, और जब शैतान के कहने पर वो फल जो खुदा ने मना फरमाया था वो फल इन्होंने खाया, तो फिर खुदा के नजरों में, खुदा के हजूरी में उनकी वो कदर ना रही, क्योंकि खुदा जो है कभी उस इंसान के पास नहीं आ सकता, ना उस इंसान को जो है जिसकी ज़िंदगी में गुनाह हो, वो खुदा के सामने जो है वो ठहर नहीं सकता जब तक वो अपने गुनाहों की माफ़ी करके खुदा के सामने अपने सर को झुका के तौबा ना करे, अपने गुनाहों से माफ़ी ना मांगे, अपनी ज़िंदगी को तब्दील ना करे और खुदा की पैरवाई ना करे। इन दोनों ने खुदा के हुक्म को तोड़ा, खुदा को रंजीदा हुआ, और फिर खुदा ने शाम को, आदम को और हवा को जो है वो कुछ कहा। खुदा ने आदम से कहा कि तू अपने खून और पसीने की कमाई से अपनी औलाद की जो है वो परवरिश करेगा, और उसे कहा कि तू अपने तेरे में दर्द हमल को बढ़ा दूंगा और तू तकलीफ के साथ जो है वो बच्चों को जन्म देगी। और फिर शैतान से कहा कि औरत की नस्ल में से एक आएगा, औरत की नस्ल में से एक आएगा जो तेरी सिरी को, जो तेरे सर को अपनी एड़ी से कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा और तू उम्र भर जो है पेट के भाल चलेगा। मेरे अजीजों, खुदा ने ये जो सजाएं बागे अदन के अंदर रखी, उनमें खुदा ने एक नजात का जो है वो खुशखबरी दे दी। खुदा ने एक नजात की, एक अमन के शहजादे की, और एक दुनिया को नजात देने वाले की, दुनिया को गुनाहों से रहाई देने वाले की, दुनिया को मुक्ति दिलाने वाले यीशु मसीह की जो है वो खुशखबरी सुना दी। और हम ये जो पेशन गोई खुद हमारे खुदा ने, जो आसमान और ज़मीन का पैदा करने वाला है, उसने खुद अपने मुंह से फरमाई। हम कलाम मुकद्दस के अंदर, बाइबल के अंदर जाकर ये देख सकते हैं कि खुदा ने ये खुशखबरी जो है वो सुनाई। और फिर
خدا کی یہ خوشخبری جو ہے ہم پرانے عہد نامہ کے اندر خدا کے کلام کی جو ہے مختلف جو ہماری بائبل مقدس کی کتابیں ہیں اور جو بڑے نبی آئے، جو خدا کے لوگ آئے، خدا کے نبیوں نے یہ پیشن گوئیاں کی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح کی یہ جو پیشن گوئی ہے آج سے 2000 سال پہلے جو خدا نے تمام انسانیت سے کہا تھا، تمام لوگوں سے کہا تھا کہ عورت کی نسل سے پیدا ہوگا، خدا نے اپنے وعدے کے مطابق، خدا نے اپنی پیشن گوئی کے مطابق آج سے 2000 سال پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ یروشلم کے اندر بیت الحم میں یسوع مسیح جو ہے وہ کنواری مریم کے بطن سے پیدا ہوئے۔ کنواری مریم کو خداوند کی طرف سے جبرائیل فرشتے نے پیغام دیا، اور خداوند نے کہا، خداوند کے فرشتہ نے آ کر مریم کہا، مریم سلام تجھ پر، خداوند کا فضل تجھ پر ہوا ہے، تو حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی اور اس کا نام یسوع رکھے گی، وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے رہائی دے گا۔ اور مریم نے کہا، میں تو ایسے کسی مرد سے ناواقف ہوں، تو یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس نے کہا، خدا کی قدرت تجھ پر سایہ کرے گی اور تو خدا کی قدرت سے حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی۔ اور مریم نے تابعدت کرتے ہوا کہا کہ میں خدا کی بندی ہوں، خدا کے قول کے موافق ایسا ہی ہو۔ سو میرے عزیزو، آج سے 2000 سال پہلے ہمارے منجید عالم، ہمارے خداوند یسوع مسیح کنواری مریم سے آپ تاریخ کو اٹھا کر دیکھ لیجئے، آپ دیکھیں گے تاریخ کو اٹھا کر جو بڑے مذاہب ہیں، آپ ان میں جا کر ان کی کتابوں میں بھی یہ چیزیں آپ کو مل سکتی ہے، اور اس کا ذکر ہم بائبل مقدس میں موجود ہے۔ یہ ساری آپ کو ہماری بائبل مقدس سے چیزیں مل سکتی ہے، آپ کو قرآن پاک سے بھی اس کی شہادت ملتی ہے کہ یسوع مسیح کی جو پیدائش ہے وہ بغیر باپ کے ہوئی، یسوع مسیح کی جو پیدائش ہے وہ کنواری مریم سے ہوئی، یسوع مسیح خدا کی قدرت سے اس دنیا میں آئے، خدا کے پاک روح سے آئے، اور اسی پاک روح کی وجہ سے ہم خداوند یسوع مسیح کو خدا کے کلام کے مطابق، بائبل کے مطابق خدا کا اکلوتا بیٹا کہتے ہیں، اور یسوع مسیح واحد ہے جس کے وسیلہ سے نجات ہے ہماری بائبل کی روح سے اور خدا کے حکموں کے مطابق، کہ کوئی دوسرا نام اس دنیا میں نہیں بخشا گیا جو انسانوں کو گناہوں کو معاف کر سکے، انہیں مکتی، انہیں سلویشن، انہیں نجات، انہیں اٹرنل لائف، انہیں ابدی زندگی جو ہے وہ عطا کر سکے۔ تو یسوع مسیح جب آج سے 2000 سال پہلے اس دنیا میں آئے تو انہوں نے مکمل انسان جو ہے، مکمل انسان میں خدا کا مجسمہ اور خدا کا قدرت سے، خدا کے کلام سے، خدا کے پاک روح سے جب وہ اس دنیا میں مجسم ہے، جیسے یوحنا کی انجیل میں لکھا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا اور وہی خدا تھا۔ اور یسوع مسیح جب اس دنیا میں آئے تو انہوں نے دنیا کی زندگی میں ایک نیا جو ہے خداوند نے نئی تعلیم دی، لوگوں کی زندگیوں کو تعلیم کیا۔ وہ ایک عظیم استاد تھے، وہ لوگوں کو گناہ سے توبہ کی تلقین کی، انہوں نے لوگوں کو بھوکوں کو کھانا دیا، انہوں نے لوگوں کو گلے لگایا، انہوں نے بے سہارا کو سہارا دیا، انہوں نے یہ تعلیم دی کہ بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں سب میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا۔ انہوں نے کہا کہ تم خداوند اپنے خدا کی بندگی کرو اور اپنے خدا کے حکموں پر عمل کرو، اپنے ماں باپ کی عزت کرو، اپنے ہمسائے کو اپنی مانند سمجھو۔ اور یسوع مسیح اس لیے اس دنیا میں آیا کہ وہ رشتہ جو خدا اور ہمارے درمیان ٹوٹ چکا تھا، کیونکہ ہمارے جو پہلے ماں باپ تھے، حضرت آدم اور حضرت ہوا، جو پہلے ہمارے انسان تھے، پہلے ماں باپ تھے، انہوں نے گناہ کیا اور وہ خدا کے جلال سے محروم ہو گئے، خدا کی بادشاہی سے نکل گئے، اور اس رشتے کو قائم کرنے کے لیے یسوع مسیح کو اس دنیا میں آنا پڑا۔ اور آج کرسمس کے موقع پر میں یہ کہوں گا کہ یہ کرسمس جو ہے یہ یونانی کے دو الفاظ سے بنا ہے، کرائسٹوس اور ایکسپیریئر، یعنی کرائسٹوس کا مطلب ہے کہ مسح کیا ہوا مسیح، اور ماس کا مطلب ہے عبادت، یسوع مسیح کی یادگاری کی بڑی عبادت جو پوری دنیا میں منائی جاتی ہے، خوشیاں بکھیری جاتی ہیں، گفٹ دیے جاتے ہیں، تحفے دیے جاتے ہیں۔ تو میرے عزیزو، آئیے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں یسوع مسیح آئے تو آئیے یسوع مسیح کو دل سے قبول کیجئے، کیونکہ یسوع مسیح نے تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھ کر، یہ اس کی قبر خالی ہے دنیا میں، اس نے جی اٹھ کر یہ پیغام دیا
کہ جو کوئی اس پر ایمان لائے گا ہلاک نہ ہوگا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا۔ تو خدا نے اس لیے اپنے اکلوتے بیٹے کو اس دنیا میں بخش دیا، اس دنیا کو دے دیا۔ خداوند یسوع مسیح ہمارے گناہوں کی خاطر مصلوب ہو گئے تاکہ ہم ان سے زندگی پائیں اور ہم ان سے نجات پائیں، اور یہ نجات ہمیں یسوع مسیح سے مل سکتی ہے۔ تو آئیے ہم سب مل کر اس کرسمس کے موقع پر جو یتیم لوگ ہیں یسوع مسیح کے حکام کے مطابق ان تک پہنچے، جن کے پاس کھانا نہیں ہے انہیں کھانا دے، جو بیمار ہیں ان کی تمالداری کرے، جو قید میں ہے ان کی خبر گیری کرے، اور دنیا کو انسانیت کا، بھائی چارے کا پیغام دے۔ اور یسوع مسیح کا جو حکم ہے کہ تو اپنے ہمسائے کو اپنی مادت پیار کر، ہمیں ایک دوسرے سے محبت کرنے کی اور ایک دوسرے کے ساتھ چلنے کی ضرورت ہے۔ خداوند یسوع مسیح آپ سب کو برکت دے۔ میری طرف سے، میرے جو ہے چرچ آف گاڈ یو کے کی طرف سے، میری اوورسیز پاکستانی کرسچن کمیونٹی یو کے کی طرف سے آپ سب کو اور نیا سال اور بڑا دن بہت مبارک ہو۔ اور اس کے ساتھ میں یہ کہوں گا کہ میں آج آپ ریڈیو، آپ کی آواز کے ذریعے آپ تک یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اس کرسمس پر یہ ہمارے اوپر ایک آزمائش ہے پوری دنیا پر، اور یو کے میں کووڈ-19 اور جو دوسری ریسٹرکشن ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ بہت سارے علاقے ٹیئر 3 میں ہے، کچھ 4 میں ہے، کچھ 2 میں ہے۔ تو آپ مہربانی کر کے آپ ٹیکنالوجی کو استعمال کیجئے، زوم کے ذریعے جو ہے وہ خداوند کا کلام اور ایک دوسرے سے وشش کیجئے، ٹیلی فون کے ذریعے چہرے پر اپنے ماسک لگائیں، ہاتھ ملانے سے گریز کریں، باہر کھانسنے سے گریز کریں، سوشل ڈسٹنس کا فاصلہ رکھیں، اور ہم ایک دوسرے کو ٹیلی فون کے ذریعے اپنی وشش جو ہے وہ کر سکتے ہیں۔ اور اس حالات میں ہم اسی طرح سے تمام قائم و دائم رہے جس طرح ہم پچھلے کئی مہینوں سے اس آزمائش کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ اور اس وقت ہمیں خدا کی حضوری میں اپنے گناہوں کا اقرار کرنے، خدا سے معافی مانگنے کی ضرورت ہے، خدا کے قدموں میں آنے کی ضرورت ہے۔ اور میری دعا ہے کہ آنے والا نیا سال ہم سب کے لیے باعث شفا ٹھہرے۔ یہ ویکسین، اس میں خدا کا مسا مل جائے، یہ ویکسین جس بدن میں جائے وہ کام کرے۔ خدا ہمارے یہاں یو کے ڈاکٹر کو، نرسز کو اور پیرامیڈک سٹاف کو، یہاں کے انتظامیہ کو، بورس جانسنز کو، پاکستان کو، ہمارے پاکستان کی گورنمنٹ کو، ہمارے پاکستان کے تمام لوگوں کو، دنیا کے تمام لوگوں کو اپنی پناہ میں اور حفاظت میں رکھے، اور آنے والے سال میں ہم سب مل کر فزیکلی طور پر کرسمس، عیدیں اور خوشیاں منانے والے بن سکے۔ تو ایک دفعہ میں پھر ریڈیو آپ کی آواز یو کے کا شکریہ ادا کرتا ہوں، جنہوں نے مجھے یہ موقع دیا کہ میں آج اپنی آواز کے ذریعے اور اپنے پیغام کے ذریعے، جو کرسمس کا پیغام ہے اور ریسٹرکشن کا پیغام ہے اور ہدایت کا پیغام ہے، وہ آپ لوگوں تک پہنچا سکوں۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ میری کرسمس 2020 اینڈ ہیپی نیو ایئر 2021 ٹو ایوری ون۔ گاڈ بلیس یو، اسٹے ہوم، اسٹے سیف، گاڈ بلیس یو۔ تھینک یو ویری مچ ریڈیو آپ کی آواز یو کے۔ گاڈ بلیس یو۔